बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं टुडे हॉरोस्कोप और मेरे साथ आज भी मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर उमर फारूक साहब। आप इन्हें सुनते हैं, देखते हैं, बड़ा पसंद करते हैं, बड़ी पजीराई देते हैं। कुछ अरसे बाद एक मरतबा फिर हमने इनको जहमत दी है और इनका बड़ापन कि इन्होंने वक्त से नवाजा है। आज जरा बात करते हैं मुल्क की मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है उससे मुतालिक। बिलखसूस 8 फरवरी को इलेक्शन हुए और मैं मुतादिद मरतबा बल्कि हर बार अपनी वीडियोस में वो बताता हूँ कि आप मेरे चैनल पे जाकर गुज़श्ता वीडियोस देखें तो आपको पता चले कि इंतखाबात से कबल डॉक्टर उमर फारूक साहब ने इलेक्शन की जो पेशन गोइयां की थी वो बिल्कुल वैसे ही दुरुस्त साबित हुई। तो अब इलेक्शन हो गए, फार्म 47 की हुकूमत बन गई, फार्म 45 वाले हार के बिठा दिए गए। तो इस सारी सूरत हाल में जो मुल्क का मौजूदा जायचा है, अवाम का हो, हुकूमत का हो, इमरान खान का हो, तो ये जो सियासी मंजरनामा है ये अब मजीद किस तरफ बढ़ेगा? डॉक्टर उमर फारूक साहब से इस हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले तो डॉक्टर साहब हमेशा की तरह आपका बेहद शुक्रिया। सर, मेरा पहला सवाल ही आपसे यही है कि ये जो 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद 9 फरवरी को जो धांधली की गई और उसके बाद अब मुल्क में हुकूमत है फॉर्म 45 से की बजाय 47 वालों की, यानी सवाल यही है कि फॉर्म 47 वाली जो हुकूमत है डॉक्टर साहब उसका मुस्तकबिल आप क्या देख रहे हैं? वसीम साहब, जब ये हुकूमत बनी और जो सूरत हाल देखी तो मैं बुनियादी तौर पे अब्दुल रहीम रिंद साहब का शागिर्द हूँ। उन्होंने अपनी एक किताब में शेर लिखा था और वो मुझे बड़ा याद है। जब भी मैं उनकी किताब पढ़ता हूँ तो उसमें वो शेर इनके ऐन मुताबिक वो कहते थे, खुदा नगरी के रहमत करे, उनके दर्जात बुलंद फरमाए उस्ताद मोहतरम के। आमीन। वो कहते थे, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भाग के मुसन्नफ ने है जोड़ा। ये वसीम साहब, ये वो चीज़ इकट्ठी हुई, यहाँ मुझे मेरी हंसी निकल गई। और कुदरत के मैं फैसले पे वसीम साहब बड़ा हैरान हुआ कि उस दिन मैं बफर्ज महल में एक मिसाल देता हूँ, अगर मैं भी नहीं कहता ना कि आज कौमी असम्बली का इजलास ना करें, कोई फ़ायदा नहीं है, इनके बस से बाहर बात थी। कुदरत ने इनको वहाँ पहुँचा जहाँ कमर दर अकरम था और कमर दर अकरम में इस असम्बली का पहला इजलास हुआ। तो मुझे उस वक्त 100% यकीन हो गया कि अब ये मसला जो है कहीं पाया तकमील तक नहीं पहुँचेगा। और ये जो इन्होंने फार्म 47 की हुकूमत जो इजाद की है, इसमें 2 सितारे आ रहे हैं, एक मरीख आ रहा है और एक सैटर्न जो आ रहा है। अच्छा, इस दफ़ा क्योंकि ये एक तकसीम की बात है, ये दोनों सितारे अब भी घर में जाके इकट्ठे हो रहे हैं और 12 अप्रैल इनकी तारीख है जिस दिन ये इकट्ठे होंगे। और जायचे का सबसे बड़ा कानून ये है, सितारे जब इकट्ठे होते हैं उसके बाद अलग होते हैं तो जो उसी वक्त वकूआ रूनमा होता है। लिहाजा 13 या 14 अप्रैल को इनका नहस वक्त शुरू हो जाएगा। फिर इंशाल्लाह हम दूसरी वीडियो करेंगे, उसमें बात करेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, चलें, ये आपने एक तारीख भी दे दी और आपने इस हवाले से कमर दर अकरब के हवाले से भी बात कर दी। मुझे याद है गुज़श्ता जब इमरान खान की हुकूमत गिराई गई थी और उसमें एक पीडीएम इत्तेहाद बना था। अब भी खैर कमो बेश वही हुकूमत बैठी है, मगर उस वक्त की जो पीडीएम इत्तेहाद था वो उस वक्त इकट्ठे थे और हर शख्स जो है वो कह रहा था कि जी ये जो हुकूमत है, ये सियासी पार्टियां ये अब इमरान खान के साथ एक हो गई हैं उसके खिलाफ। लेकिन आप कहते थे कि आप वक्त आने दें, आपने एक तारीख दी और आपने बताया कि ये पीडीएम टूट जाएगी, पीडीएम बिखर जाएगी, इस पीडीएम का मुस्तकबिल नहीं है। और फिर हमने देखा कि बिल्कुल वैसा ही हुआ। ये एक दूसरे के जो पहले गले मिलते थे फिर गिरबानों को पकड़ना शुरू हो गए। और उनमें आप सबसे बड़ी मिसाल देखिए, मौलाना फजलुर रहमान पीडीएम के सरबराह थे, वो अब इन्हीं के ऊपर इल्जामात लगा रहे हैं कि इन्होंने फार्म 47 के नतीजे में हुकूमत बनाई है। तो सवाल मेरा बुनियादी तौर पर यह था कि ये जो आप तारीख बता रहे हैं या ये जो नहस दिन के ऊपर ये इजलास शुरू हुआ, ये बुनियाद पड़ी, बुनियाद ही दुरुस्त नहीं थी। तो अगर ये बिखरेगी तो इसकी साख्त कैसी होगी? मतलब ये आपस में कोई इख्तलाफ होगा, कोई मजीद कोई बाहर का प्रेशर होगा, इमरान खान बाहर आके कुछ ऐसा कर देगा? मतलब मैं ये पूछना चाह रहा था कि ये जो अब बिखरेगा ये कैसे बिखरेगा? जी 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 वसीम साहब, आपका बड़ा ज़बरदस्त सवाल है। एक बात मैं बताता चलूँ, मैंने मुतअद्दिद वीडियो में भी ये बात कही है कि इल्म नजूम जो है ये एक बड़ा दकीक इल्म है। अब जो बातें हमें समझ आ रही हैं बहुत मुश्किल से, थोड़ा बहुत अंदाज़ा हमारा
آپ کا سوال بڑا ویلڈ ہے کہ کیا ہوگا. ایک تو ان کے لیے مشکلات کی گھنٹی بجنا شروع ہو جائے گی. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ مطلب جو ہماری پریڈکشن تھی کہ ایک کا منہ مغرب میں، ایک کا مشرق میں، ایک کا شمال میں ہے، اور اب آپ کو نظر آنا شروع ہو گیا ان میں سے شمال والے صاحب جن کی ہم نے پریڈکشن کی تھی کہ وہ سرکار تو چلے جائیں گے، آج ماشاءاللہ ان کے جانے کی ڈیٹ آ گئی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو ستارے ہیں یہ یہاں سے جب نکلیں گے برج حوت سے، برج حوت میں اس وقت ستارے اکٹھے ہیں سورج سمیت. اچھا، اب یہ اندازہ میرا یہ ہے کہ اسی حکومت کے خلاف ایک بڑا اتحاد مارز وجود میں آئے گا. اور میری ناقص ترین مطلب رائے ہے یا میرا ایک اندازہ اٹی سٹی کہہ لیں، وہ یہ ہے کہ میرا ایک اندازہ ہے، غلط بھی ہو سکتے ہیں، میں پہلے بتا دوں کہ غلط بھی ہو سکتے ہیں، حرف آخر صرف اللہ کی ذات ہے. مجھے لگتا ہے اس حکومت میں شامل بھی کچھ لوگ جو ہے نا انہی کے خلاف مظاہرے میں شامل ہوں گے. آپ ذرا ویٹ کیجئے ہوتا کیا ہے، مجھے بھی انتظار ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، بالکل آپ نے اشارتاً میرے سوال کا جواب ضرور دے دیا. اچھا، میں عمران خان کے ذائقے سے متعلق آتا ہوں. آپ کی جو آڈینس ہے وہ بڑا انتظار میں رہتی ہے، اس حوالے سے بھی ہم نے بات کرنی ہے. مگر اس سے قبل نواز شریف صاحب بڑی سج دھج کے لائے گئے تھے پاکستان میں، اور جس طرح ان کا استقبال ہوا اور ہر طرف کہا جا رہا تھا کہ اگلا وزیر اعظم جو ہے وہ نواز شریف ہے، نواز شریف ہی وزیر اعظم بنے گا. اور جس طرح جی ان کے کیسز ختم ہو رہے ہیں، جس طرح انہیں پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ واپس لے کے آ رہے ہیں، اور ان کا جو پروٹوکول ہے، انہوں نے جو لاہور میں جلسہ کر دیا ہے، وہ جو جس طریقے سے جہاز پہ واپس آئے ہیں، تو وہ جو آپ نے پیشن گوئی کر رکھی تھی کہ مجھے اب نواز شریف کا سیاسی مستقبل نظر ہی نہیں آتا اور آپ لوگ وزیر اعظم کی بات کرتے ہیں، یہ آپ نے کہا تھا. لوگ نہیں مانتے تھے، لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ چلیں یہ تو سمجھ آتی ہے کہ عمران خان اس وقت قابل قبول نہیں تھا، لہذا دھاندلی کر کے بٹھا دیا گیا. مگر ایک صوبے میں اس کی حکومت ہے. اب مسلم لیگ نون کی حکومت ہی ہے پنجاب میں بھی، مرکز میں بھی، لیکن نواز شریف صاحب کہیں نظر ہی نہیں آتے. تو کہیں نواز شریف صاحب واپس جانے کی تیاریوں میں تو نہیں ہے؟ جیسے ایک مرتبہ پہلے آپ نے پیشن گوئی کی، وہ بالکل درست ثابت ہوئی. ذرا نواز شریف صاحب کے ذائقے سے دیکھ کے بتائیں نا کہ مستقبل کیا ہے ان کا. مستقبل جو ان کا میرے ذائقے میرے اس میں ہے، یہ اگر 12 اپریل سے پہلے پہلے گم ہو گئے تو فائدے میں رہیں گے. مطلب اگر یہ واپس چلے جاتے ہیں اور وہاں جا کے اپنے ملک میں سٹے کرتے ہیں جہاں ان کے بچوں نے شہریت لے رکھی ہے، ان کی جائیدادیں وہی ہیں، پھر تو وسیم صاحب یہ اس ستاروں کے نیس اثرات کے بہت زیادہ جو نیس اثرات ہیں ان سے بچ جائیں گے. اب اثرات کن پہ پڑیں گے؟ تو میرا خیال ہے اثرات موجودہ اس حکومت پہ پڑیں گے. اور جو سیٹرن ہے، کیونکہ یہ یہاں پہ نیپچون کے ساتھ ہے، اور نیپچون جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے زحل اس وقت، اپنا سورج زحل اپنا اس کے ساتھ زہرہ، یہ سارے ستارے اکٹھے ہیں. اور یہاں سے عطارد چلا گیا ہے، یہاں چاند آیا وہ بھی یہاں سے چلا گیا ہے. تو اس دفعہ جو تمام ستارے ہیں وہ یہاں سے پڑاؤ کر کے جا رہے ہیں، اور یہ ایک خفیہ تحریک چلنے کی سمت میں اعلان ہو رہا ہے. موجودہ جن کے پاس اقتدار ہے ان کے خلاف ایک خفیہ ہاتھ جو ہے، خفیہ تحریک جو ہے، خفیہ باتیں یہ متحرک ہوتی ہوئی لگتی ہے. ذائقے کی پریڈکشن ہے، میں پہلے عرض کر چکا ہوں، غلط بھی ہو سکتی ہے، لیکن ہمارا ایک اندازہ ہے جو ہم قائم کرتے ہیں اس کے بعد ہم پریڈکشن کرتے ہیں. تو اگر تو میاں نواز شریف صاحب کو یہاں سے چلے گئے، حکومت سے پرے ہو گئے، پھر تو باتیں ہیں ٹھیک. اگر وہ یہاں رہے تو اثرات ان پہ بھی آئیں گے. اگر وہ یہاں نہ رہے تو موجودہ حکومت جو ہے وہ اثرات